जी आयत नंबर 111 सूरत अत्तौबा 11वां सिपारा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुअमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह युक़ातिलून फ़ी सबीलिल्लाहि फ़यक़्तुलून व युक़्तलून वअदन अलैहि हक़्क़न फ़ित्तौराति वल इंजीलि वल क़ुरआन वमन औफ़ा बिअहदिही मिनल्लाह फ़स्तबशिरू बिबैइकुमुल्लज़ी बायअतुम बिहि वज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह तआला इश्तरा अगस्तिली मिनल मुअमिनीना द मोमिनानुना अनफुसहुम द दुई द ज़ानुना व अमवालहुम औ द दुई मालुना बेअन्ना पदे चे लहुम द दुई द पार वई पे बदल के अलजन्नता जन्नत युक़ातिलूना नुदी बजंग कई फ़ी सबीलिल्लाहि द अल्लाह पल्लार के फ़यक़्तुलूना नुदी बमरी फ़यक़्तुलूना नुदी बल्लगी नूर काफिर बवजन पजंग के वयुक़्तलून और दी बमोजल कीगी यानी शहीदान कीगी बा वादन वादा कड़ी अल्लाह तआला वादा अलैहि पदे अल्लाह बाने हक़्क़न सही फ़ित्तौरात पतौरात के हमदा किताब दवा दवा वल इंजील व इंजील के हम वल कुरान व पदे कुरान के हमदाम वमन औफ़ा सुख बड़ेर वफ़ादारी बेअहदिही पख्पल वादा की मिनल्लाहि द अल्लाह तआला ना फ़स्तबशिरू नो बस तासु खुशाल शे बिबैकुम पख्पल बयाम पख्पल आगिस्तलु खरसवलु अल्लज़ी हग बयाबानी बायातुम चितासु बया कड़ी दा बिही दागे फयो बलम खरस कड़ी आगिस्तल कड़ी दी बाया आगिस्तल खरसवलम कड़ी दी बिही अगाम वज़ालिका उदा हुवल फ़ौज़ु दा कामयाबी दा अलअज़ीम लोयाम अत्ताइबूना तो बैस्तुन की वई अलहामिद अलआबिदूना इबादत कौन की वई द मोमिनानो शान बदाई चा बार बार तो बैस्तुन की अलआबिदूना और पे इखलास इबादत को उनकी वही अलहामिदूना हमद और सना वही उनकी वही अस्साइहूना और मुसलसल हरकत को उनकी वही जिहाद को उनकी वही गर्देद उनकी वही अर्राकिऊना रुकू को उनकी वही अस्साजिदूना सिजदा को उनकी वही अलआमिरूना हुक्म को उनकी बिलमारूफ दने कई वन्नाहूना मनक उनकी बई खल्कुलरा अनिल मुनकरे द गुनाहुना वल्हाफिज़ूना हिफाजत के उनकी बई लिहुदूदिल्लाहि द अल्लाह द हदुनु वबश्शिर और ज़ेर वर्का अलमोमिनीन दास मोमिनानु ताम मा काना नश्ता लिल्नबी द पैगम्बर द पारा वल्लदीना और द अगिचा द पारा आमनु ची ईमान रावड़े अन यस्तगफिरू चागी दी बखन वाड़ी लिलमुशरिकीना द पारा द मुशरिकानु वलौ कानू अगरची उली क़ुरबा खपल खपलवान मिन बाद मा रुस्तरागिना तबय्यना च खबर तखकारशी लहुम दुईता अन्नहुम च दुई अस्हाबुल जहीम जहन्नम वालदी च पता वर्त वलगी च दा पकुफर बाने मर्शो बस दा खकारा केदल मिन बाद मा रुस्तरागिना तबय्यना च वादिहशी लहुम दुईता यानी च मर्शो दगा अन्नहुम च दुई अस्हाबुल जहीम जहन्नम वालदी वमा काना और न दे इस्तिग़फ़ार यानी बखना गुख्तल इब्राहीम द इब्राहीम अलैहिस्सलाम ले अबी रखवल्लार दवारा इल्ला मौइदतिन मगर दे वादे द वजना वादा च वादे कड़वा इयाहु दा सराम फलम्मा कल चे तबय्यना अखकारश लहू अगता अन्नहु च दा अदुवन दुश्मन दे लिल्लाहि द अल्लाह यानी च पता वता वलगी द च दा उस मर्शो पक हालत द कुपर के नो तबर्रा बेदारश मिनहु दा गनाम इन इब्राहीम बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम लअव्वाहुन जड़ेदुन के हो हलीम सबर को उनके हो फरियाद को उनके हो और सबर को उनके हो वमा कान अल्लाह न दे अल्लाह लियुज़िल्ला च खता की गुमराह की कौमन यो कौम बाद रुस्ता इज़ कलचे हदा हिदायत व की हम अगुत योदल हत्ता तरदे युबय्यिना च खवादिह की लहुम दुईता मा हाग कारुना यत्तकून च दागे न बच के दल पकार दी इन्नल्लाह बेशक अल्लाह बिकुल्ल शैइन पार्थिस बाने अलीम पोह दे इन्नल्लाह बेशक अल्लाह तआला लहू दागद पार दे मुल्क बादशाही अस्समावाति द अस्मानुनो वल अर्द व दज़मके युहयी जुंदी कवल कई व युमीत उमड़ कवल कई वमा लकुम निस्सर द पार मिन दूनिल्लाहि द अल्लाह न अलावा मिन वलिय्यन सो कारसाज वला नसीर न सो इमदादी
لقد یقینا تاب الله توبه قبول کړه الله تعالی علی النبی د پیغمبر والمهاجرین او د مهاجرینو والانصار او د انصار الذين اغ انصارو اتبعوه چې تابعداري کړې وه د دې پیغمبر فی ساعة العسرة په وخت د تنګۍ کې من بعد ما وروسته د هغې نه کله چې قریب وه یزیغو چې کاږه شوي وې د ډېرو سختي او تکلیفونو د وجې نه یزیغو چې کاږه شوي وې قلوبو خدلونه فریقین د یوې ډلې منهم د دوی نه ثم بیا تابه بیا رجوع د رحمت وکړه الله تعالی علیهم په هغوی او هغې یې بېرته کلک کړه په خپله خبره باندې کلک کړه د ایمان پر او د هغه مشکل د برداشت کولو توفیق یې وله ورکو دا رحم دی انه د الله بهم په دوی باندې رؤوف شفقت کوونکی دی رحیم همیشه مهربانه دی وعلى الثلاثه او په هغه درېو باندې هم الله ورحمت توبه وله قبوله کړه الذین هغه درې کسان خلفو چې د هغې فیصله وروسته کړی شوې وه وروسته کړی شوي هغوی یعنې وروسته کړی شوي وه توبه د هغې قبولول حتی تر دې اذا کله چې ضاقت سر تنګه شوه علیهم په دوی باندې الارض دا ځمکه بما رحبت سره د پراخۍ نه وضاقت او تنګ شو علیهم په دوی باندې انفسهم د دوی خپل زړونه وظنوا او د دوی اوس یقین راغی الله ملجا چې اوس خلاصۍ نشته من الله د الله طرف نه الا الیه مگر دغې الله ته ثم بیا تاب علیهم الله رجوع د رحمت وکړه په هغې لیتوبو ته چې توبه وباسي ان الله بېشک الله هو التواب بار بار توبه قبلونکی الرحیم او همیشه مهربان دی